बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं जश्न आज़ादी की तकरीबात की सिलसिले की पाकिस्तान टेलीविज़न की खुसूसी लाइव ट्रांसमिशन सलाम पाकिस्तान। आप जानते हैं कि तकरीबन 2 हफ़्तों के लिए 1 अगस्त से ये ट्रांसमिशन पाकिस्तान टेलीविज़न ने शुरू की थी और ये 14 की रात तक जारी रहेगी इंशाअल्लाह ताला। लाइव आप देखते हैं 9 से 10 बजे और पाकिस्तान के जो अचीवर्स हैं मुख्तलिफ़ शोबों में, मुख्तलिफ़ उम्रों से जिनका ताल्लुक़ है, सीनियर्स भी, जूनियर्स भी, और ख़ास तौर पर यूथ हमारा फोकस रही है इन शोज़ में कि यूथ के ख्वाब क्या हैं, यूथ की अचीवमेंट्स क्या हैं। और अगर एक नौजवान 18 साल की, 19 साल की, 20 साल की, 25 साल की, 30 बरस की उम्र में बहुत कुछ अचीव कर सकता है, चाहे वो K2 को सर करना हो, चाहे वो विजुअल आर्ट्स में इतनी ज़्यादा कामयाबी हासिल करनी हो कि वेस्ट भी उसका एतराफ़ करे, चाहे दीगर शोबाजात हों, तो अगर कोई कर सकता है तो फिर इसका मतलब है कि बाकी जो 60% पाकिस्तानी यूथ है वो भी कर सकती है, वो भी अचीव कर सकती है। ये हमारा मौजू होता है। और जो सीनियर्स जिन्होंने बहुत कुछ अचीव किया है अपनी ज़िंदगी में, वो यूथ को कैसे देखते हैं, उनकी अचीवमेंट्स के पीछे क्या डेडिकेशन थी, क्या कमिटमेंट थी, पाकिस्तान को कैसे देखते हैं, पाकिस्तान के लिए आगे क्या करना चाहते हैं, यूथ को आगे क्या मशवरा वो देते हैं, ये हमारे प्रोग्राम का बुनियादी मौजू होता है। उसी निस्बत से मेहमान होते हैं, उसको शानदार और बेहतरीन मेहमान हम चुन कर लाते हैं आपकी खिदमत में। आज भी ऐसा ही एक कामयाब और बेहतरीन और शानदार पाकिस्तानियों का पैनल हमारे साथ मौजूद है। रिसर्च स्कॉलर होने के साथ साथ जो पहले मेरे मेहमान हैं सोशियोलॉजिस्ट हैं और ओकाड़ा यूनिवर्सिटी में बतौर वीसी ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम दे रहे हैं मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर ज़करिया ज़ाकिर साहब। सर वेलकम टू द शो ज़करिया साहब। थैंक यू वेरी मच। आप तशरीफ़ लाए। और उनके साथ एक ऐसी खातून है जो बहुत ही वाइब्रेंट हैं, और अगर मैं इनकी अचीवमेंट्स गिनवाना शुरू करूँगा तो ये 9 बजे शुरू हुआ है, ये तकरीबन समझिए कि 9:30 बजे तक प्रोग्राम इसी में गुजर जाएगा। सो हम कोशिश करेंगे कि बहुत सारी बातें जो हैं, जो अचीवमेंट्स हैं उनकी, उसमें से कुछ चीज़ों को हम पे बात कर सकें और फिर उसी पर हम इनकी रहनुमाई ले सकें, इनके तजुर्बे से इस्तिफ़ादा कर सकें। आप भी रिसर्च स्कॉलर्स हैं और तदरीस के शोबे से वाबस्ता हैं, न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया में कौन सी ऐसी जगह है जहाँ ये नहीं इन्होंने पढ़ाया है। और कंप्यूटर साइंसेज़ में PhD कर रखी है इन्होंने। कई इदारे भी ये चलाती हैं जो पाकिस्तान की जो सरकारी इदारे हैं उनकी भी डेवलपमेंट में कैपेसिटी डेवलपमेंट के सिलसिले में अपनी जो खदमात हैं, अपनी सर्विसेज वो पेश करती हैं। प्रोफेसर डॉक्टर फ़रिया ज़फ़र साहिबा हमारे साथ मौजूद है। शुक्रिया प्रोफेसर साहिबा, आप तशरीफ़ का नहीं बड़ी नवाजिश, बड़ी इज़्ज़त अफ़ज़ाई, आप तशरीफ़ लाएँ। और ये तकरीबन अब से कई बरस पहले जब बहुत ही कम उम्र थी तब भी एक कॉलेज की प्रिंसिपल थी, तो मुझे बता रही थी कि शायद हमारी मुशायरे में उस वक्त मुलाकात हुई, तो मैं हैरान रह गया कि इतनी कम उम्री में किसी एक बहुत ही मुस्तनद इदारे का, मोतबर इदारे का प्रिंसिपल होना। तो वो भी इस बात की गमाज़ी है इनकी अचीवमेंट की और इनकी कमिटमेंट की और इनकी सलाहियतों की और मेहनत की। यही चीज़ें जो हैं वो हर पाकिस्तानी के लिए, हर उम्र के पाकिस्तानी के लिए सीखने के लिए हैं कि जो अचीवर्स हैं उनसे कैसा सीखा जा सकता है। अगले मरले में हमारे एक बड़े अगेन अचीवर हैं, 13 मरतबा ये गिनीज़ बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड बुक में अपना नाम दर्ज करवा चुके हैं, मगर इस हवाले से मैं सस्पेंस रखूँगा और अगले मरले में हम उनकी तरफ बढ़ेंगे। अभी हम ज़रा ज़करिया साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। ज़करिया साहब, ये बताइए कि आप चूँकि सोशियोलॉजिस्ट हैं, ये बहुत ही अहम मौजू है, बहुत ही अहम सब्जेक्ट है। मुआशरे की जो साख्त है, जो फैब्रिक है, जो बुनत है, इस वक्त मैं ख़ास तौर पे कहूँगी जो डिजिटलाइज्ड हुई है दुनिया 10 बरस पहले और अब, उसमें कितना फ़र्क आया है। और एक भरपूर एक ऐसा मुआशरा जो जदीद मुआशरा हो, जदीद तरीन टूल्स का, जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता हो, मगर ह्यूमन भी हो, उसमें इंसानी खूबसूरतियाँ भी हों, इसके लिए हमें क्या करना है, एक और 10 बरस में क्या फ़र्क आया है? थैंक यू जी, ये बहुत इम्पॉर्टेंट आपका सवाल है। बहुत बड़ा एक ग्लोबल रेवोल्यूशन, सोशल रेवोल्यूशन आया है, जिसको अभी सोशल साइंटिस्ट्स ने, इंटेलेक्चुअल्स ने, जिसकी अभी उसकी स्टॉक टेकिंग नहीं की। देखें, एक बात जहन में रखनी चाहिए कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से हर शख्स की वॉइस जो है वो मैटर करती है। ये दुनिया में हज़ारों करोड़ों साल से इंसान रह रहे हैं, लेकिन आप देखें आज की दुनिया का, आज के दौर का, आज से 200 साल पहले का फ़र्द
करोड़ों लोग जिनकी कोई वॉइस ही नहीं थी, इवन 15-20 बरस पहले जी, भी वॉइस ये नहीं आदमी- थी। ये बड़ी तो अहम बात एक की आपने। पॉजिटिव बात ये है कि नाउ इंडिविजुअल इज गेटिंग मोर एंड मोर वोकल एंड कुड बी हर्ड अक्रॉस द ग्लोब। देखें, मिसाल के तौर पे एक बच्चा, मैं अभी एक जिस यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर, वो प्रीडोमिनेंटली रूरल एरिया है। ठीक है। मैं हैरान हो जाता हूँ बच्चों की जो टेक्नोलॉजी कितना सेवी है, कितनी उनकी कनेक्टिविटी है, कितनी उनकी वॉइस है, कितना उनका इन्फ्लुएंस है। ये बात समझनी चाहिए। इसके साथ साथ एक मुतसिल बात है, ये तो इट्स अ गुड न्यूज़ कि बच्चों की एक्सेस टुवर्ड्स इंफॉर्मेशन, बट प्रॉब्लमेटिक थिंग इज दैट आज़ादी तो मिल गई, जी जी, ये आज़ादी बात तो मिल कहनी। गई, लेकिन वो देखें उनकी एक्सेस ग्लोबल इंफॉर्मेशन स्टॉक में है, उसमें डेंजरस इंफॉर्मेशन भी होती है, ठीक है ना जी, उसमें इंडोक्ट्रिनेशन भी हो सकती है, वो तबाहकुन भी हो सकती है। तो इस वक्त मुआशरे की जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी है और तमाम टीयर्स की जिम्मेदारी है, ये अकेली यूनिवर्सिटी या स्कूल कुछ नहीं कर सकता, आपकी फैमिली की भी खास तौर पे। जिम्मेदारी। अब देखें इस वक्त जो बड़ी हॉरिबल सिचुएशन में जिसे कहता हूँ, बच्चों का स्क्रीन टाइम कितना जी है, जी, वो 7-8 घंटे 7-8 घंटे अपने काम के अलावा अगर किसी की जरूरत है कंप्यूटर या सेलफोन, उसके अलावा जो तो वक्त गुजार मैं रहा है, खास तौर पे पेरेंट्स को वार्न करना चाहता हूँ कि ये स्क्रीन टाइम कम करें, ठीक है ना जी। देखें ना, बच्चा सेहतमंद रहेगा तो कैरियर बनेगा ना, आंखें तबाह कर देता है, उसका जो साइकिक सिस्टम है, कॉग्निटिव सिस्टम है, वो डैमेज हो रहा है। तो दिस इट्स अ गुड न्यूज़, इट्स अ बैड न्यूज़। गुड न्यूज़ ये है कि इससे अब देखें, इससे एक और बात है, ग्लोबल सोशल इनइक्वालिटी बनने जा रही है। मैं इकोनॉमिक इनइक्वालिटी की नहीं बात, इकोनॉमिकली इनइक्वालिटी बढ़ रही है, अलग मामला, सोशल इनइक्वालिटी, सोशल इक्वालिटी ज्यादा हो रही है। कैसे? हमारी मिलियंस ऑफ यूथ है, जब ये अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं फेसबुक पे, दूसरे चैनल्स पे, तो ये वर्ल्ड में एक बड़ी पोटेंट वॉइस है, ठीक है। और नेगेटिव ये है कि ऑल सॉर्ट ऑफ इंफॉर्मेशन इज कमिंग। अब देखें, एक ये भी तो नेगेटिव है ना कि कुछ भी कह देते हैं, तो दिस इज व्हाट आई एम सेइंग, जो उसको सेंसर करना, उसको वो करना नहीं है। असल में ये भूल जाएं, आप इसको सेंसर नहीं कर सकते, एक ही काम आपने करना। नहीं, मैं कह रहा हूँ सेंसर करना, सेल्फ सेंसर जी जी, कि भाई ये बात मुझे ये कहनी है, ये नहीं कहनी। मैं यहाँ अर्ज करूँ, हमने अपनी यूथ की कैपेसिटी डेवलप करनी है कि वो इंफॉर्मेशन को इवैल्यूएट कर सके। जी जी, मैं सेल्फ सेंसर की बात कर रहा था, मैं दोबारा कहूँ यहाँ, इंफॉर्मेशन को इवैल्यूएट कर सके और इंफॉर्मेशन को इवैल्यूएट करके उसके जो पोर्शंस हैं, वो जो उनकी लाइफ पे, उनके कल्चर पे, उनकी इंडिजिनस रियलिटीज के साथ कंसिस्टेंट हो, उनको इम्प्लीमेंट करें। क्योंकि देखिए बेपनाह आज़ादी होनी चाहिए, मगर उस आज़ादी वाले को ये तो पता होना चाहिए ना कि किस बात से आग लग सकती है, जी जी, किस बात से दिल आज़ारी हो सकती है, किस बात से किसी की जान जा सकती है। अब फेसबुक ये तो पता होना चाहिए। दूसरी चीज़ों पे इस तरह लोग अपनी प्राइवेट इंफॉर्मेशन दे रहे होते हैं, उसके भी जी हाँ, उसके भी वो है। तो मैं आपकी तरफ आता हूँ। अच्छा, ये आपका भी चूँकि मौजू है, मैं चाहूँगा इसी गुफ्तगू को यहीं से अगर आप आगे बढ़ाएं, चूँकि ये सेल फोन्स और ये जो मॉडर्न जो कंप्यूटर साइंसेज, ये आपका भी मौजू है, आप इसी गुफ्तगू आगे बढ़ाइए, आप कैसे देखती हैं? राइट, वसी साहब, इसको अगर हम डिजिटाइजेशन कहना, तो इसको पाकिस्तान से इंट्रोडक्शन लिए हुए तकरीबन 21 साल हो गए। द वर्ल्ड हैज़ रीफॉर्म्ड इटसेल्फ इनटू टेलीकम्युनिकेशन। मैं अगर अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड बात करूं तो बेसिकली आई एम अ पीएचडी इन मोबाइल एंड वायरलेस कम्युनिकेशन। अच्छा, मेरे लिए एक कान में एक वो भी लगा हुआ है, वो भी थोड़ा सा अगर आप ऊंचा बोलेंगी, क्योंकि मैं सुनूंगा नहीं, सिर्फ मुझे मेरे सुनने के, फिर मैं सवाल भी कुछ कर सकूंगा। थोड़ा सा ऊंचा बोलिए प्लीज। अच्छा, डॉक्टर साहब ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात अभी की कि जो बच्चा काम कर रहा है अपने सेल फोन के ऊपर, अपने मोबाइल के ऊपर, अपने लैपटॉप के ऊपर, उसका स्क्रीन टाइम कम किया जाए। मैं इसमें सिर्फ एक चीज़ ऐड करके आपके सवाल की तरफ आऊँगी। इससे आप एग्री करती हैं? इससे मैं एग्री पार्शली करती हूँ और 100% इसको एंडोर्स करूँगी इन अ वे कि मेरी एक रिसर्च थी सन 2012, 13, 14 बहुत पहले मैंने की थी जी कनाडा में डॉक्टर रीना रावत के साथ। कैनेडियन रिसर्च सेंटर की प्रेसिडेंट हैं एंड वी कंडक्टेड रिसर्च विद हर ऑन द प्लेटफॉर्म ऑफ यूनाइटेड नेशंस यूनेस्को। उस रिसर्च की कंक्लूजन के लिए मैंने पाकिस्तान भर में रिसर्च सर्वेस कंडक्ट किए और डेटा कलेक्ट किया। पाकिस्तान के अलावा हमने ग्लोबल स्टैटिस्टिक्स भी इकट्ठे किए और रिसर्च फाइंडिंग्स बड़ी इंटरेस्टिंग थी। रिसर्च फाइंडिंग्स ये थी कि जिस मोबाइल फ़ोन का आप इस्तेमाल करते हैं, अगर आप 15 मिनट के लिए उस फ़ोन का सेल टाइम ऑन एयर किसी को भी देते हैं, टेलीफोन पे बात करते हैं, तो बीइंग पीएचडी इन वायरलेस एंड मोबाइल कम्युनिकेशंस मैं आपको ये बता सकती हूँ कि रेडियो फ्रीक्वेंसी का इम्पैक्ट आपके दिमाग पे, आपके कानों पे, आपके जिस्म पे
آپ کی اسکن کے اوپر ایگزیکٹلی ویسا ہوتا ہے جیسے کہ آپ امیجن کریں کہ آپ نے مائکرو ویو کے اندر 15 منٹ کے لیے کچھ کوک کرنے کے لیے رکھ دیا. کین یو امیجن دس؟ 15 minutes in microwave, can you even imagine that thing? Only because human skin اس burn کو sustain کر جاتی ہے اور ہم damage دیکھ نہیں پاتے. لیکن in the long run damage ہوتا ہے. یہ in the long run بالکل damage ہوتا ہے. آپ نے مجھے کہا آپ کے کان میں آواز نہیں آ رہی ہے. I'm sure آپ موبائل کا بہت استعمال کرتے ہیں. نہیں وہ مجھے کان میں اس لیے آواز نہیں آ رہی کہ وہ انہوں نے یہ ایک آئس بھی لگی ہوتی ہے اس کا. اس میں یہ بھی ہے, میں تو بہت ہی کم کرتا ہوں. اچھا اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہے کہ بچوں کی بیک کا پرابلم آ رہا ہے, نیک کا پرابلم آ رہا ہے. اسکرین ٹائم کے ساتھ دوسرا ایشو یہ آتا ہے کہ ایجڈ لوگ جو کووڈ کی وجہ سے گھروں میں قید ہیں, آن لائن کامرس, ای کامرس, آن لائن شاپنگ, یہ تمام چیزیں, دیز آر the new additions to our life. ٹھیک ہے, یہ تو پازیٹیو. No, this is a new lifestyle. Because of this thing, anybody who is above and over the age of 40 with having a diabetic situation may can encounter cardiovascular attack or arrest at any given time. اگر وہ موبائل فون پہ بات کرتے کرتے کھانا کھا رہے ہیں اور اس کی شوگر اسپائک ہو گئی ہے تو اس کی امیڈیٹلی ڈیتھ ہو جائے گی. یہ چیزیں پروون ہیں. اور سیل فونس کے ساتھ تو یہ پرابلمس ہیں. جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں کہ ڈیجیٹائزیشن سے کیا امپیکٹس آ گئے ہیں, چیزوں کو کیسے کنٹرول کرنا چاہیے, میں بڑی ایک سادی سی بات جانتی ہوں. میں ایک پیور پاکستانی ہوں. آپ نے بھی میرے انٹروڈکشن میں بتایا کہ میں پوری دنیا میں کام کرتی ہوں. میں نے ابھی ڈاکٹر صاحب کو آ کے بتایا سر ملک تو میرا اپنا ہے, میں یہاں بیٹھی ہوئی ہوں. تو سر یہ چیز بچپن سے آپ کو پتہ ہونی چاہیے, رائٹ ٹو بی رائٹ, رانگ ٹو بی رانگ. اور یہ آپ کے پیرنٹس, آپ کے اساتذہ, آپ کے اسکول, آپ کی کاؤنسلنگ, آپ کی گرومنگ کا حصہ ہوتا ہے, پرورش کا حصہ ہوتا ہے کہ جہاں آپ کو سچ صحیح راستہ دکھائی دے, you need to stand for that thing and you need to opt for this. بالکل. اگر آپ کو یہ پرورش میں چیز مل گئی نا, اسکولنگ میں مل گئی, تو پھر کون سے فیس بک پہ آپ ایکسٹرا چیزیں لکھیں گے, کون سے معاشرے میں آپ آگ لگائیں گے. یہ تو وہ بات ہو گئی کہ you know everything. آپ نے کہا آج دنیا میں انٹرنیٹ پہ بے شمار اوپن ایکسیس انفارمیشن ہے جو شاید بچوں کے پاس نہیں ہونی چاہیے. آپ کے اور ہمارے زمانے میں پیرنٹس کا ایک خوف ہوتا تھا کہ بچے ٹی وی نہ دیکھیں, ڈش اینٹیناز نہ دیکھیں. ہر زمانے میں ٹیکنالوجی ایسے امپروو ہوئی ہے. بریک پہ جانا ہے, واپس آ کے یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم پروفیسر ڈاکٹر ذکریہ ذاکر صاحب, محترمہ پروفیسر ڈاکٹر فریہ ظفر صاحبہ. ناظرین کہیں نہیں جائیے گا, اگلے مرحلے میں ہمیں احمد امین بودلہ صاحب جو مارشل آرٹس کے اور فٹنس کیٹیگری میں انہوں نے مارشل آرٹس میں فٹنس کیٹیگری میں گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں کئی مرتبہ اپنا نام درج کروایا, 13 مرتبہ قریب, وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں سلام پاکستان. ویلکم بیک ناظرین, سلام پاکستان میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم پروفیسر ڈاکٹر ذکریہ ذاکر صاحب, آپ وی سی ہیں کوڑا یونیورسٹی میں. محترمہ پروفیسر ڈاکٹر فریہ ظفر صاحبہ, آپ کمپیوٹر سائنسز میں پی ایچ ڈی ہیں اور ریسرچ اسکالر ہیں, اور اب ہمیں جوائن کیا ہے مارشل آرٹس اور فٹنس کیٹیگری میں 13 مرتبہ انہوں نے گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اپنا نام درج کروایا. ابھی بھی 5 کیٹیگریز میں ان کے ریکارڈ ان کے نام ہیں. فٹنس ٹرینر بھی ہیں, خوبصورت نوجوان ہیں. احمد امین بودلہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. ویلکم احمد, شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. تو یہ فرمائیے کہ یہ خیال کیسے آیا کہ بھائی مختلف شعبوں میں کچھ ایسا کیا جائے کہ گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اپنا نام درج کروایا جائے؟ ایکچولی میں نے 15 ایئرس کی ایج میں سٹارٹ کی تھی ٹریننگ. فادر میرے ایک دفعہ آپ سے مل بھی چکے ہیں. جی. وہ جو بیسیکلی آرمی سے ریٹائرڈ بریگیڈیئر ہیں, تو ان کا ایک جو گارڈ ہے وہ کمانڈو تھا, ٹائیکوانڈو بلیک بیلٹ تھا. ایسے ہی کلاس 9 کے پیپر دیے, میں فارغ تھا. میں نے کہا جی آپ مجھے سکھائیں. تو انہوں نے کہا یہ کام جو ہوتا ہے نا یہ آفیسرز کے بچے کم ہی کرتے ہیں, یہ تو ذرا مشکل کام ہے. خیر میں نے کرنا شروع کیا, مجھے شوق کافی زیادہ پہلے دن سے ہی بڑا شوق جو ہے نا وہ ہو گیا. تو میں نے آفیسرز کے بچے بھی, مگر آفیسر بھی جاتے تو کاکول سے ہی ہیں, پتہ نہیں کیا کیا محنت کرتے. ایسے ہی. تو پھر کرتے کرتے 1 سال میں میں نے ٹائیکوانڈو کی بلیک بیلٹ کی, اور پھر کیونکہ ہماری ہر سال پوسٹنگ ہو جاتی تھی, کبھی ایک اسٹیشن پہ کبھی دوسرے پہ, تو فائٹنگ والی سائڈ پہ جانے کی اپرچونٹی کم تھی. تب کمپٹیشن بھی کم ہوتے تھے, اویئرنیس بھی کم تھی. تو گنیس ورلڈ ریکارڈ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو میں نے ایسی ایک دن ایک ویڈیو دیکھی اسپینش ماسٹر کی ورلڈ ریکارڈ بریک کرتے ہوئے, تو میں نے سوچا کہ یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں. میری اس وقت 17 ایئرز ایج تھی. تو جس کو میں کہتا تھا کہ میں ورلڈ ریکارڈ بریک کروں گا تو لوگ
मजाक करते थे कि ऐसा तो नहीं हो सकता, वर्ल्ड रिकॉर्ड होता है। उस टाइम पे वो वर्ल्ड रिकॉर्ड था 128 किक्स इन 1 मिनट, और इस वक्त मेरे पास 355 किक्स इन 1 मिनट है। ओह, तो ये 7 साल से 120 और 355 1 मिनट में। तो गॉड, हैरत अंगेज है। बैठना चाहिए हम लोगों को, माशाल्लाह। तो ये एक मेन रिकॉर्ड था। फिर 1 घंटे वाला, थैंक यू, 1 घंटे वाला जो है वो इंडिया के पास था 2932 किक्स के साथ। उसको मैंने 6900 किक्स किया 1 घंटे में। 1 घंटे में। अच्छा ये बताइए अहमद कि उस बीच में आप यानी कि 1 घंटे तक जब ये जो भी उसका तरीक़ाकार है या दायरे कार है, जो रूल्स एंड रेगुलेशन उसके थे, बीच में ब्रेक लेते थे 1 घंटे में? नहीं, ब्रेक कर सकते हैं, ब्रेक अलाउड है। तकरीबन हर 200-300 किक्स के बाद कोई 1-2 सेकंड ब्रेक, थोड़ा सा पानी पी लिया। अच्छा। लेकिन उसके बाद जब मैंने पंचेस का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था, उसमें मैंने एक हाथ से 18,000 पंच किए थे 1 घंटे में। उसमें कोई ब्रेक नहीं थी, वो नॉन स्टॉप था। एक हाथ से 18,000 पंचेस? जी। तो ये अभी 15,000 का वर्ल्ड रिकॉर्ड था गिनीज का। यार तो आप रियली सुपर ह्यूमन। कितनी एक्सरसाइज करते हैं उसके लिए? कितनी ये जो आपने तो बता दिया किसी चीज़ का नतीजा हो, जैसे यूसेन बोल्ट जो है वो 10 सेकंड से भी कम उसमें करते हैं 100 मीटर, मगर वो 5 साल सुबह शाम दौड़ते हैं। तो आपका ये तो हो गया कि भाई उसका परफॉर्मेंस। उसके लिए ये बताइए अब नौजवानों को कि उसके पीछे रियाजत और मेहनत कितनी होती है? उसमें शुरू में जो ट्रेनिंग के साल थे वो थोड़े मुश्किल थे, क्योंकि हमारे पास थोड़ी सी क्वालिफाइड कोचेज़ की कमी है पाकिस्तान में। तो मैंने खुद फिर काफ़ी, तो शुरू में इंजरीज भी कराई, काफ़ी चोटें वगैरह खाई। ओवर ट्रेनिंग जो करने का, जो यंग बंदा होता है उस बंदे को ज़्यादा जो है ना, बंदा वो जो अपने जोश में आके कर जाता है। तो अभी ये है कि पिछले कुछ अरसे से मैं स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करता हूँ, हफ्ते में 4 से 5 दफ़ा वेट लिफ्टिंग करता हूँ। और अभी जो मैंने इस वक्त मेरा टारगेट है, अभी रिसेंट मेरा जो लास्ट मंथ वर्ल्ड रिकॉर्ड अप्रूव हुआ है वो पुशअप्स का है। इंडिया का के एथलीट ने किए थे 31 पुशअप्स 1 लेग पे 30 सेकंड्स में 20 पाउंड वेट के साथ कमर पे। तो मैंने वो 39 किए, वो रिकॉर्ड अप्रूव हुआ। तो इस वक्त गोल ये है कि पुशअप्स के अंदर जो दुनिया में वर्ल्ड चैंपियंस हैं उनको बीट करना, और पुशअप के अंदर दुनिया में नंबर 1 होना इंशाल्लाह। अच्छा, वो इस वक्त क्या रिकॉर्ड है? उसमें मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। अच्छा। बट नंबर 1 वो होगा जिसके पास मैक्सिमम गिनेस के टाइटल होंगे। नहीं, मैं समझ गया। नहीं, वो जो पुशअप्स का है, जो आपके जो एज और वज़न की, एज से मापते हैं कि वज़न से? वेट के साथ। चले, वेट के साथ जो कैटेगरी है उसमें मैक्सिमम कितने हैं? उसमें डिपेंड करता है कि आप ओपन वेट है, सब कर सकते हैं। नहीं, इस वक्त जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है वो कितने पुशअप्स का? कई कैटेगरीज है ना। आपकी कैटेगरी? मेरी कैटेगरीज में हर कैटेगरी में करना है मैंने। अच्छा, मैं असल जानना ही चाह रहा था कि वो आपको क्या लगता है जब आप ज़ाती प्रैक्टिस करते हैं कि उससे कितना आप करीब हैं? मैं उसको ब्रेक कर लिए। अच्छा, मतलब कि जो वर्ल्ड रिकॉर्ड घंटे के वेट के साथ हैं, 1 मिनट के हैं, 3 मिनट्स के हैं, तो 1 मिनट के अंदर जो सबसे मुश्किल परफॉर्मेंस काउंट होती है वो 79 पुशअप्स है 40 पाउंड वेट के साथ कमर में। अमेरिकन का रिकॉर्ड है। वेरी गुड। पिछले कोई 5 साल से अनबीटन है। उसने 5 साल इसकी ट्रेनिंग की थी इसको करने के लिए। तो मैं तकरीबन कोई 81-82 के करीब पहुंच गया हूँ। और उसमें थोड़ी सी जो है ना, ये एक सबसे मुश्किल टाइटल है। बाकी सारे जो इसकी वजह से जो रिकॉर्ड हैं वो ज़्यादा रेंज में आ गए हैं, वो करीब हो गए हैं, वो आसान है। मैं समझ गया। बहुत बहुत आपको मुबारक हो। थैंक यू। क्या कहने। अच्छा, मैं प्रोफेसर साहब आपकी तरफ ज़रा बढ़ूँगा और मैं चाहूँगा कि हमने इस मौजू पर तो गुफ्तगू की, यानी कि जो सोशियोलॉजी है और जो समाज का फैब्रिक है, ख़ास तौर पे जो डिजिटाइजेशन हुई है इसके बाद, मगर मैं चाहूँगा कि अब ज़रा आप नौजवानों को भी, यूथ को भी, हर उम्र के लोगों को ये बताइए कि जो आपका अपना सफ़र है, आप कैसे आपने सफ़र शुरू किया, कौन सी मुश्किलात आईं, वो उन मुश्किलात को आपने कैसे हैंडल किया, और फिर किस तरीके से आप आज एक बहुत मोतबर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं। तो एक बहुत अचीवमेंट है ये। तो ये अचीवमेंट कोई भी नौजवान कर सकता है, मगर वो कैसे करेगा, इसके बारे में ज़रा बताइए। देखें, बहुत से नौजवान इस सोसाइटी में वो हम उनको रिकग्नाइज़ नहीं करते, या वो इतने उनकी सेलियंस नहीं है। बहुत से लोगों ने, मैं समझता हूँ मिलियंस ऑफ पीपल हैव डन वंडरफुल थिंग। जैसे अभी हमारे जो गेस्ट हैं, इनकी जो अचीवमेंट है मुझे पहले नहीं पता था। तो असल मसला क्या है? मसला ये है कि हमारी क्योंकि सोशल स्ट्रक्चर में इतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। अब इनकी आप बायोग्राफी देखें ना, ये कहते हैं कि जस्ट फादर का जो गार्ड था उसको देख के, इसका मतलब है उस तरह की स्ट्रक्चर्ड अपॉर्चुनिटी नहीं है। ठीक है, अब आप देखें तौर पे कहीं मिल गई किसी को, जो इन्होंने अचीवमेंट्स की हैं
اس کے لیے آپ دیکھیں جو ویلدی سوسائٹیز ہیں, بڑے بڑے انسٹیٹیوشنز ہیں, بلینز آف ڈالر خرچ ہو رہے ہیں, تو یہ ہائی لائٹ کرتی ہیں کہ ہماری یوتھ میں ٹیلنٹ کتنا ہے. لیکن دیکھیں یہ انف نہیں ہے کہ ہم یہی منترا گاتے رہے کہ ہماری یوتھ بڑی انٹیلیجنٹ ہے. ہم نے ہر ولیج میں, ہر شہر میں, ہر کمیونٹی میں یوتھ کی ڈیولپمنٹ پہ انویسٹ کرنا. اس کو ہم فیٹلسٹک نہیں کر سکتے کہ جس نے اوپر آنا ہے وہ آئی جائے گا, وہ پھر 1 in million ہوگا. ہم نے اب دیکھیں نا ہمارے ولیجز میں سپورٹس ایکٹیویٹیز کتنی ہیں, کم ہو گئی بہت, بالکل نہیں ہے, نہ ہونے کے برابر ہے. تو ہمیں اس پہ انویسٹ کرنا ہے. ہم نے سکولز میں سپورٹس کی ایکٹیویٹیز کو, ملٹیپل ایکٹیویٹیز کو بہتر کرنا. ٹھیک ہے, اور میں یہاں عرض کر دوں ایک ذاتی بھی اگر آپ شیئر کریں, چونکہ آپ جیسے کامیاب جو شخصیات ہیں, استاد ہیں, وہ اس سے ہوتی ہے کہ انسپریشن ہوتے ہیں. میں فرینکلی بتاؤں, اصل مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ ٹائم کی اور اپرچونٹی کی فلسفی کو انڈرسٹینڈ کر جائیں نا تو سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. تھوڑا سا اگر آپ اس کو میں مثال کے طور پہ, کوئی بھی اپرچونٹی ہے, ایک گیون ٹائم ہے, آپ اس کو فیوچر میں انویسٹ کرتے جائیں. مثال کے طور پہ لیئر ٹائم میں بھی اگر ریکریشنل ایکٹیویٹیز میں بھی اگر آپ کوئی چیز لرن کرتے ہیں, آپ کوئی انفارمیشن لیتے ہیں, آپ کوئی ڈرامہ دیکھ رہے ہیں, آپ کوئی تحریر پڑھ, اب آپ دیکھیں نا, آپ ایک سمپل ٹیکسٹ پڑھ رہے ہیں, ایک تو یہ ہے کہ اس میں انفارمیشن ہے, دوسرا اس کے ٹیکسٹ کا سٹرکچر ہے, کس طرح اس نے لیوسڈلی لکھا ہے, کس طرح اس نے اپنے میسج کو کنوے کیا ہے. اب دیکھیں ایک لطف کے لمحے میں بھی سیکھ سکتے ہیں. جی بالکل سیکھ سکتے ہیں, ملٹیپل ویز میں سیکھ سکتے ہیں. جیسے میں نے ایک اگزامپل دی, آپ ایک اخبار کا کالم پڑھ رہے ہیں, اب دیکھیں نا, ایک تو یہ ہے کہ اس کا کنٹینٹ ہے وہ سارے ہی پڑھ رہے ہیں, دوسرا آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس نے ٹیکسٹ کو آرگنائز کیسے کیا, کس طرح لیوسڈ ٹیکسٹ ہے, کس طرح جو کامن سینس کے ورڈ ہیں ان کو انسرٹ کیا, اردو کیسی ہے, اسلوب کیسا ہے, انفارمیشن کیسے نیٹ کیا ہے. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ ملٹیپل اپرچونٹیز ہیں لرننگ کی, اور اگر ہم لائف سے لرننگ کو ڈائیورس کر دیں تو دیٹ از ٹیریبل. ٹھیک ہے, وی کانٹ ڈائیورس, لائف بھی آپ کو ڈائیورس کر دے گی. محترمہ یہ بتائیے, چونکہ ایجوکیشن کی بات ہو رہی ہے, تو آپ کو موسٹ ایجوکیٹڈ وومن آف دا ورلڈ آف مسلم ورلڈ کا ٹائٹل ملا. یہ یونیسکو سے آپ کو ملا؟ جی ہاں, یونیسکو. اس کے بارے میں ہمیں تھوڑا سا بتائیے. بڑی سیدھی اور بڑی سمپل سی بات ہے جی. پاکستان میں رہتے ہوئے ایجوکیشن لی, جو بیسٹ ادارے پیرنٹس کو ہمیں سمجھ آئے, وہاں پہ ایجوکیشن لینے کے بعد ایک کنٹینیوٹی آف لرننگ ہوتی ہے. بچوں کا ایک شاپ ڈیولپ کروایا جاتا ہے گھر میں کہ اگر آپ ایجوکیشن لیں گے تو آپ کی اپرچونٹی اور آپ کی پروگریس ہر حال میں ڈٹرمنڈ ہے. تو میٹرک کے بعد بڑا سمپل سا میٹرک, اس کے بعد انٹرمیڈیٹ, اس کے بعد بیچلرز. بلکہ آپ کے ساتھ میں شیئر کرتی چلوں گی کہ آج کل انٹرمیڈیٹ اور میٹرک کے بورڈ کے ایگزامز ہو رہے ہیں. تو ایک چھوٹا سا واقعہ میرے بچپن کا ہے کہ جب میں نے میٹرک کا ایگزام دیا تھا تو میرے پاس ایک سیٹ ایگزامپل تھی کہ میری مدر گولڈ میڈلسٹ ہے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ یو ہیو ٹو کمپیٹ می, سیم واز دا کرائٹیریا بائی مائی فادر. تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے, ایسی بات ہے تو میں پڑھوں گی. دیکھیں پیرنٹس آپ کے رول ماڈل ہوں گے تو ہی بچے آگے نکلتے ہیں, اور اگر پیرنٹس آپ کے رول ماڈل نہیں ہیں تو آپ کو معاشرے میں کسی باہر ایکسٹرنل فیکٹر کو رول ماڈل بنا کے چلنا پڑتا ہے. تو مجھے ماشاءاللہ سے میرے گھر میں رول ماڈل ملے. میٹرک کے سر پیپرز ہوئے, اور پیپرز بڑے انٹرسٹنگ ہوئے ان اے وے کہ میری عادت ہوتی تھی کہ مجھے جو سوال نہیں سمجھ آتا تھا میں کبھی بیک بینچ پہ نہیں بیٹھتی تھی. آئی آلویز یوز ٹو ہیو مائی ہینڈ, میڈم مجھے یہ سمجھا دیں. اس طریقے سے میں کلاس میں خود ہی ٹیچر سے اٹینشن گراب کر کے پڑھتی تھی بار بار. یہ بھی نوجوانوں کے لیے بڑی اہم بات ہے, اور مجھے یہاں محترمہ کی بات آپ پلیز کنٹینیو کیجیے گا کہ اسلامی فلسفہ بھی یہی ہے کہ جو بات تمہیں نہیں علم, جو بات نہیں جانتے تو جو جانتے ہیں ان سے پوچھ لیا. جی ہاں, یہ ہمارا اسلام کا بیسک فنامنا ہے, علم کے حصول کی بڑی بنیادی جزو ہے. سر آج آپ کے اسٹوڈیو تک آتے ہوئے بھی میں نے اس کو یاد کیا, اگر ہمیں راستہ نہیں معلوم ہے تو خدا کے لیے رک کے کسی سے پوچھ لیں جس کو راستہ معلوم ہے. اپنی عقل کا استعمال تھوڑی دیر کے لیے روکیں, ڈپینڈ آن پیپل, مشورہ لے لیں. یہ بھی اسلام کا حکم ہے. اچھا میٹرک کی میں بات بتا رہی ہوں, بورڈ کا جی رزلٹ آیا اور سانس ہم لوگوں کے خشک ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. اور اس سال اگر میں آپ کو سن بتاؤں, اٹ واز 1993. تو 1993 میں جب بورڈ کا رزلٹ آیا تو ہوا یہ کہ ہارڈلی 23% رزلٹ تھا, اور ہم لوگ ڈرے کہ کریسنٹ سے ہم لوگ ہیں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, پاس ہوں گے نہیں ہوں گے. وہ جتنے پیرنٹس کو خواب دکھائے ہوتے ہیں نا جی ہم تو ٹاپ کر لیں گے,
रिजल्ट लेके जब हम बाहर निकले गजट होता था, तब हमारे पास ये फैसिलिटी नहीं थी जी, जो आज बच्चों के पास मोबाइल फ़ोन है। गजट होता था कभी कभी, हाँ जी, दीवार पे चश्मा कर जी देते जी, थे। वो गजट लेके जब मैं गाड़ी में बैठी तो मैंने कहा जी आपके दिए हुए टारगेट से 3 नंबर कम है। ओहो, अच्छा। और मेरे वालिद साहब ने उस वक्त मेरे लिए उस ज़माने में एक छोटी सी गाड़ी ख़रीदी थी कि अगर आप ये नंबर्स ले लेंगी जो आपकी मदर ने आपको बताया तो ये गाड़ी आपकी, आप कॉलेज गाड़ी में जाएंगी। और जब मैं घर आई मैंने कहा डैड मुझे गाड़ी मिल जाएगी। जहाँ वो इतने लविंग थे कि उन्होंने मेरे से कमिट किया था, वसी साहब वहाँ पे वो इतने स्ट्रिक्ट भी थे कि उन्होंने मैंने उनसे रिक्वेस्ट की, मैंने कहा अच्छा 3 नंबर कम है, 3 टायर उतार लें, मुझे गाड़ी दे दे, सामने खड़ी हुई है। तो उन्होंने कहा जी ये गाड़ी मैं सेल कर रहा हूँ। नेक्स्ट डे अखबार में ऐड देख के उन्होंने ये भी नहीं किया कि घर में रखी। एंड आई वाज सो हार्ट ब्रोकन कि मेरे 3 नंबर की वजह से मैं एक फैसिलिटी से पीछे हट गई। दैट वाज द डे जब मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा। इंटरमीडिएट आई टॉप्ड विद अ गोल्ड मेडल, बैचलर्स आई टॉप्ड, बैचलर्स के लिए भी मैं आपको बताती चलूं। अहम मोड़ पे आप गुफ्तगू ले आई हैं, यहीं से कंटिन्यू करेंगे। मुझे चूंकि फौरन ब्रेक पे जाना है, वरना पीटीवी मेरी नहीं प्लीज कंटिन्यू। मुझे फौरन जो कि ब्रेक पे जाना है, यहीं से कंटिन्यू करेंगे ऑन अ लाइटर नोट। पीटीवी ने कभी चेक नहीं रोके, मेरा तो कभी नहीं रोका, मोहब्बत करता है मुझसे जैसे मैं करता हूँ। छोटे से वक्फे के बाद वापस आते हैं। आप देख रहे हैं सलाम पाकिस्तान। वेलकम बैक नाजरीन, सलाम पाकिस्तान में एक मरतबा फिर खुश आमदीद। प्रोफेसर साहब अपनी बात मुकम्मल कर लीजिए, फिर मुझे एक्चुअली मैं बता रही थी कि अगर आपका बहुत बेसिक स्कूल लाइफ से ये एक डिटर्मिनेशन का फैक्टर फॉलो आप करते हैं, वही चीज़ें लाइफ में कंटिन्यू करती हैं। बैचलर्स में भी बहुत से टाइम्स ऐसे आते हैं जब कॉलेज में छुट्टियाँ हो जाया करती थी और मैंने लाइफ में कभी छुट्टी नहीं की। उसका क्रेडिट मुझे नहीं, मेरे पेरेंट्स को जाता है। आप कभी भी बच्चों को किसी भी रीज़न से प्लीज़ स्कूल भेजने से मत रोकिए। ऑनलाइन एजुकेशन है या फिजिकल है। मगर वो जब कहते हैं पेट में बहुत दर्द हो रहा है, अरे सर वो मैंने बड़े ट्राई किए, वो पेट दर्द की दवाई खिला के भेज दिया करते थे। बल्कि हम लोग तो अपने बचपन में ज़्यादा शरारती होते थे। इफ़ आई कुड बी एबल टू टेल यू द थिंग्स, तो वो बड़ी लंबी कहानी हो जाएगी। शरारतें बहुत की हैं, ये नहीं कि शरारतें नहीं की। डिसिप्लिन रहे, पंक्चुअल रहे, कमिटेड रहे, और जो टारगेट दें बच्चे को, उस टारगेट में अगर 1% की भी कमी हो तो उसे कहीं नहीं। मैं अगर आपको ये बताऊं कि स्टाफ रूम में टीचर्स बैठे होते थे तो आई यूज्ड टू नॉक, मैडम क्लास का टाइम हो गया, कितने बच्चे आए हैं? मैं एक्सक्यूज मी, आई एम हियर, मुझे पढ़ना है, व्हाई डोंट यू प्लीज कम टू क्लास। और वो मेरी एक बड़ी सीनियर प्रोफेसर थी, उनके हाथ में चाय का कप लरस गया। कहते हैं क्या तुमने कहा है? मैंने कहा जी मैंने कहा है मैडम आई एम हियर फॉर द लर्निंग, मैं हाजिर हूँ, मुझे पढ़ा दें। एंड आई यूज्ड टू सिट अलोन एंड शी यूज्ड टू टॉट मी इन अ वेरी बिग यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान, लाहौर बेस्ड है। और उसका रिजल्ट क्या हुआ? जब आप अकेले बैठ के पढ़ेंगे, शफकत भी आएगी, लर्निंग भी आएगी, काबिलियत भी आएगी। यही एटीट्यूड बैचलर्स से मास्टर्स, मास्टर्स से पीएचडी तक गया। बाहर जाके पढ़ना कोई आसान नहीं है। मेरे पेरेंट्स ने मुझे 3 चॉइसेस दी थी वैसे साहब। उन्होंने मुझे कहा था नाउ दैट यू आर यंग, या हम तुम्हें मर्सिडीज़ लेके देंगे, या बेटा तुम शादी कर लो। या हमारी ख्वाहिश है, और मेरी माँ और मेरे फादर दोनों की ख्वाहिश ये थी कि मैं पीएचडी करूँ बाहर से। मदर मेरी खुद बाहर से कंप्यूटर साइंसेस में आपकी पीएचडी? जी मेरी कंप्यूटर साइंसेस में पीएचडी है। वेल फाइनली फिर आपने वो की? मैंने जी उनसे कहा कि गाड़ी आ जाएगी, मैं खुद खरीदूंगी, शादी हो जाएगी, आपकी मेहरबानी है, प्लीज़ मेरी पीएचडी फंड कर दें। और मैं आपको ये बताती चलूँ, तब 2004 का ज़माना था। आई वॉज हेड ऑफ डिपार्टमेंट पंजाब यूनिवर्सिटी ओल्ड कैंपस, और हायर एजुकेशन कमीशन नया नया स्टार्ट हुआ था, और उन लोगों ने ख़वातीन के लिए पीएचडी के स्कॉलरशिप्स इनिशिएट किए थे। और आप मुझे बताइए कि फिर पीएचडी तो आपने कर ली, नहीं, गाड़ी मिली कि नहीं मिली? अरे सर वही तो बता रही हूँ आपको कि पीएचडी मैंने की कैसे। कि मुझे वहाँ के उस ज़माने के प्रिंसिपल ने अर्ज़ किया कि मैडम 6 महीने रुक जाए, आपको स्कॉलरशिप दे देंगे। मैंने कहा सर ज़िंदगी के 4 या 6 महीने मैं इसलिए खड़ी नहीं होंगी कि मैं किसी जगह से पैसे मांगूँ। अगर मेरे वालिदैन अफोर्ड करते हैं, प्लीज़ लेट मी गो, लेट मी लीव। एंड ही यूज्ड टू कॉल मी, यू आर द पिलर ऑफ दिस यूनिवर्सिटी, आप जाओगे तो कैसे? प्रोग्राम बिल्कुल आखिरी लम्हात में है, बता दीजिए गाड़ी मिली कि नहीं? सर गाड़ी मुझे बिल्कुल मिली, मैंने खुद खरीदी। और वो जो खुद खरीदी, मैंने इंग्लैंड से आते हुए वो अपने स्टूडेंट्स को स्पोर्ट्स कार्ड गिफ्ट करके आई, जो टॉपर था यूनिवर्सिटी। वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। मैं चाहूँगा कि प्रोग्राम चूँकि अब आखिरी लम्हात की तरफ प्रोफेसर बढ़ रहा है, ज़रा यूथ के हवाले से देखिए, आप बच्चों को यूथ के हवाले से मैं एक कामयाबी के हवाले से, उस कामयाबी में किरदार की भी आमेज़िश हो, आप अपने लिए भी, अपनी शख्सियत के लिए भी, मोहल्ले के लिए भी, फैमिली के लिए भी, सोसाइटी के लिए भी एक बेहतरीन और कामयाब इंसान के तौर पे हों।
خیر الناس سے من ينفع الناس، بے شک جی، وہی یعنی کہ فلاح اسی کی ہے جو لوگوں کے لیے. بے شک. دیکھیں میں یوتھ کو اسپیسیفکلی میرا جو لائف لانگ جرنی ہے اس کو دیکھتے ہوئے میں کہوں گا کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ دل برداشتہ نہ ہو. مثال کے طور پہ اگر گریڈ کم آ گیا، ہم کئی دفعہ اخبار میں پڑھتے ہیں وہ ڈرگز لینی شروع کر دیں، گھر میں لڑنا شروع کر دیا، اسکول سے ڈراپ آؤٹ ہو گئے. یہ بڑا ڈینجرس ٹینڈنسی ہے. چھوٹی کامیابیوں پہ نہ زیادہ اچھلنا چاہیے. یہ تو مسلمان کی بنیادی تربیت ہے. جی نہ ناکامیوں سے زیادہ دل برداشتہ ہونا چاہیے. لائف کا ایک براڈر پرسپیکٹیو ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت سی یوتھ میں ہوتا ہے، اور یہ خاص طور پہ میں عرض کروں جو گاؤں کے بچے ہیں اور بچیاں ہیں، ان میں نے دیکھا ہے کہ پتہ نہیں یہ انوائرمنٹ کی وجہ سے ہے، ان کی ٹریننگ کی وجہ سے ہے، وہ متصل ہیں، لنکڈ ہیں اپنی اولڈر جنریشن کے ساتھ. زیادہ اس حوالے سے سخت جان لگتے ہیں آپ. سخت جان لگتے ہیں. تو یوتھ کو میں یہ کہوں گا کہ وہ چھوٹی چھوٹی مثال کے طور پہ اگر ایک دن ٹیچر نے سنب کر دیا تو 2 دن جو ہے ڈپریس ہو گئے. جیسے ابھی ڈاکٹر صاحبہ کہہ رہی تھی کہ بھئی ایک نمبر کم آ گئے یا زیادہ آ گئے تو بہت پریشان ہو گئے، نمبر کم آ گئے تو گاڑی نہیں ملی. یہ چیزیں جو ہوتی نا، یوتھ کو ہم نے اس طرح کی ٹریننگ کرنی ہے کہ وہ لائف کا ایک لارجر اور ہولسٹک پرسپیکٹیو لے، اور اور جو ناکامیاں ہیں ان سے لرن کریں. ایوری فیلئر اس میں ویلتھ آف لرننگ ہوتی ہے. ہم اگر اس لرننگ سے اپنی جس سے کہتے ہیں نا کیریئر کی بلڈنگ ڈیولپ کریں تو وہ بہت شائننگ بھی ہوتی ہے اور وہ بہت ٹال بھی ہوتی ہے اور بہت دیر پا بھی ہوتی ہے. جو پروفیسر بات کر رہے ہیں ابھی آپ دیکھیے گا، اس انسیڈنٹ پہ عمران خان صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا، اور چونکہ انہوں نے کہا بھی کہ اسپورٹس مین کیسے سیکھتا ہے. وہ ایک غالباً افریقن ایتھلیٹ ہیں، اور وہ دوڑ میں 1000 میٹر یا 1500 میٹر کی دوڑ تھی یا جو بھی تھی، اس میں وہ چلتے چلتے گر گئیں. وہ گری ہیں، انہیں سخت، آپ سوچیے نا ایک آدمی بہت تیز رفتار سے دوڑ رہا ہے، وہ گرے گا ٹریک پہ تو کیا اس کا حال ہوگا. مگر وہ اٹھی ہیں، اور اٹھنے کے بعد دوبارہ اس ایتھلیٹ نے دوڑنا شروع کیا ہے، اور پھر فنش لائن میں وہ سب سے پہلے تھیں، یعنی کہ وہ جیتی بھی ہیں. تو یہ جو بات پروفیسر صاحب کر رہے ہیں، خان صاحب نے بھی غالباً اسی لیے ٹویٹ کیا، اور شاید انہوں نے لکھا بھی کہ یوتھ کو اس سے سیکھنا چاہیے. اور بڑی اہم بات میں سمجھتا ہوں، چونکہ پرائم منسٹر کی طرف سے یا کوئی بھی ہائی ایفس کی طرف سے جب میسج آتا ہے اس طرح کا، تو اس کی اہمیت اپنی جگہ ہوتی ہے. واقعی سیکھنے کی بات ہے کہ کامیابی سے ڈر کر یا خوفزدہ ہو کر یا کسی نقصان سے آپ کو خدا نخواستہ کہیں چھوٹا موٹا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو آپ فٹ پاتھ پہ چلنا تو نہیں چھوڑ دیتے، بڑا بھی ہو جائے تب بھی چلنا نہیں چھوڑ دیتے. دوبارہ آپ اٹھتے ہیں اور پچھلی غلطی کو آپ اوائڈ کرتے ہوئے آپ دوبارہ رواں ہو جاتے ہیں اپنی منزل کی طرف. اور پھر نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جس ٹریک پہ آپ گرے ہوتے ہیں اسی ٹریک پہ آپ سرخرو ہوتے ہیں، آپ اسی ٹریک پہ نمبر 1 بھی آتے ہیں. تو کامیابی کو یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. میں چاہوں گا اپنا احمد بودلہ صاحب کہ آپ یہ یوتھ کو یہ بھی بتائیے کہ اتنی اچیومنٹس آپ نے کی، اتنے ورلڈ ریکارڈز آپ نے بنائے گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کے اندر آپ نے، مگر ساتھ ساتھ آپ نے اپنی تعلیم کا جو دامن ہے وہ آپ نے نہیں چھوڑا، اور اس میدان میں بھی آپ نے اچیو کیا. تو دونوں وہ بیلنس، جی ہاں، وہ آپ نے کیسے؟ جی میں نے بیسیکلی جو میں کمپیوٹر سائنس گریجویٹ ہوں، یونیورسٹی آف لاہور سے میں نے کی تھی ڈگری، اور اس میں ایک ریزن یہ تھا کہ مجھے پیرنٹس نے یہی کہا تھا کہ سپورٹس کا آپ کا اپنا شوق ہے، ٹھیک ہے اپنی جگہ ہے، لیکن پڑھائی پہ کمپرومائز نہیں کرنا. اور بائی دا ٹائم میں 6 سیمسٹر میں پہنچا تو اس وقت میں اپنا مارشل آرٹس کا ایک سیٹ اپ اسٹیبلش کر چکا تھا، جو کہ اس وقت ٹائیکوانڈو کا پاکستان میں نمبر 1 سیٹ اپ ہے. میرے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ورلڈ چیمپئن شپس کھیلتے ہیں. سب سے چھوٹا بچہ جو ہے وہ 5 سال کا ہے جو ورلڈ چیمپئن شپ کھیلا ہے. کتنے اسٹوڈنٹس ہیں ویسے آپ کے تقریباً؟ میرے پاس 100 سے اوپر ہے اس وقت جو اسٹوڈنٹس ہیں. تو ان کو ڈفرینٹ جگہ ان کو میں نے مینٹور بھی کیا. اور پھر یہ کہ کیونکہ وہ ہم سے آگے والی جنریشن ہے تو جو غلطیاں میں نے کی ہیں وہ میں ان کو نہیں کرنے دیتا، ان کو میں اس چیز پہ بہتر گائیڈ کر سکتا ہوں. تو ایک تو یہ، دوسری چیز یہ ہے کہ اوور آل ہم اگر پاکستان میں بات کریں تو بہت اچھے ایتھلیٹس ہیں، بہت پوٹینشیل ہے. جیسے سر بھی بات کر رہے تھے کہ ہمارے جو گاؤں وغیرہ سے اسپورٹس میں عام طور پہ جو لوگ آتے ہیں وہ انہی بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں جو محنت سے نہیں گھبراتے، اور جو نا وہ صرف یہ ہے کہ اگر ان کو اپرچونٹی ملے تو وہ بہت اوپر جا سکتے ہیں. اچھا، آپ کا تجربہ کیا ہے احمد کہ ایک آپ اسپورٹس مین ہیں، آپ نے اتنا کچھ اچیو کیا، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر آپ نے ساتھ ساتھ پڑھائی جاری نہ رکھی ہوتی یا آپ نے تعلیم کا سلسلہ ترک کر دیا ہوتا تو آپ کی شخصیت پہ اور آپ کی کھیل پہ
کھیل پہ، کیونکہ کھیل میں بھی آپ نے ڈیسیژن لینا ہے نا، ایسے ہی ہے۔ وہ ڈیسیژن کیسے لینا ہے، اس میں بھی ذہن استعمال ہو رہا ہے، وہ ذہن آپ کا بہتر ہو رہا ہے تعلیم سے، کتنا فرق پڑتا، کتنا نقصان ہوتا آپ کو اگر ساتھ میں تعلیم کی کمی ہوتی؟ اس میں کافی زیادہ نقصان ہوتا ہے۔ اچھا۔ ایک تو یہ ہے کہ دنیا کے اندر نا، میں نے ڈگری کرنے کے بعد بھی میں نے اسپورٹ سائنسز کی بہت کی سرٹیفکیشنز کی، اسٹرینتھ میں کی، اوور آل کی، وہ ساری کی ساری اس وجہ سے کی کہ میرا ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ اچھا تھا، میں ٹیکنیکلی وہ چیزیں خود سائنس پڑھی ہوئی تھی، تو اسپورٹ سائنس کو اب امپلیمنٹ کرنا میرے لیے آسان ہے کمپیئر ٹو سمبڈی جس نے سائنس پڑھی نہیں، جس کو میتھس کا پتہ ہی نہیں ہے تو کس طریقے سے وہ ایک اسپیسیفک اسٹیٹسٹکس کا کام کر سکتا ہے۔ تو یہ ایک ایڈوانٹیج، اور اگر ہم یہ تاثر ہے صرف کہ اگر آپ پڑھائی میں اچھے ہوں گے تو آپ سپورٹس میں اچھے نہیں ہو سکتے، اگر آپ سپورٹس، یہ صرف ایک مسکنسیپشن ہے۔ ہمارے بڑے لیجنڈ پلیئرز ہیں کرکٹ کے اندر بھی جو باقاعدہ ان کی ڈگریز ہیں، بڑے اچھے بیک گراؤنڈ سے، جو مصباح الحق ہے میرے خیال ہے یہ MBA ہے، جی ہاں، تو اب ان کا MBA کا کوئی افیکٹ تو ان کے کیریئر پہ نہیں ہے۔ لوگوں کو لگتا ہے کہ جو لوگ پڑھے لکھے ہوتے ہیں وہ کچھ اور ہمیں نہیں کر لگتا ہے کہ سکتے نہیں نا۔ آیا، مگر یہی تو میں کہہ رہا ہوں، میں اس سوال کو اگر اور بالکل کھول کے آپ سے پوچھوں کہ دو ایک لیول کے سپورٹس مین ہیں، بالکل ایک لیول کے، مگر ایک پڑھا لکھا ہے، ایک کم پڑھا لکھا ہے، ان میں سے کون آگے نکلے گا؟ جو پڑھا لکھا ہے۔ یہی تو وہ کہیں نہ کہیں آتا تو ہے نا ڈیسیژن میکنگ میں، اس میں وہ پوری زندگی جب آپ ریٹائر بھی ہو جائیں گے تب بھی آپ کو جی فائدہ وہ ہے۔ ساری زندگی آپ کے کام آئے گی۔ پروگرام چونکہ بالکل اب آخری لمحات کی طرف بڑھ رہا ہے، میں چاہوں گا پروفیسر صاحب آخر میں آپ اپنی یوتھ سے، اپنے تجربے سے، اپنی ذاتی زندگی کے تجربے سے کوئی ایسی بات جو آپ سمجھتے ہیں کہ یعنی کہ رہنمائی دے سکتی ہے، کسی بھی دیکھنے والے کو انسپائر کر سکتی ہے، وہ ضرور شیئر کیجیے ہم سے۔ سمپل تھنگ جی، لائف از شارٹ، اور نیگیٹیوٹی میں وقت ضائع نہ کریں، پازیٹیو اور کنسٹرکٹیو ایٹیچیوڈ رکھیں اپنی لائف میں، اور اپنے ریلیشن شپ ود ادر پیپل، وہ فیملی ہو، کمیونٹی ہو، شہر ہو، انٹرنیشنل ہو، جس بھی لیول پہ آپ انٹریکشن کر رہے ہیں اس کو کنسٹرکٹیو رکھیں، آپٹمسٹک رہیں، اور لوگوں کے لیے خیر اور فلاح سوچیں، کیونکہ اگر آپ نیگیٹیوٹی میں جائیں گے تو کسی کا آپ شاید نقصان کم ہی کریں گے، کوئی کسی کا نقصان کر بھی نہیں سکتا، لیکن آپ اپنے آپ کو ڈیمیج کرتے، اپنے کیریئر کو ڈیمیج کرتے، اپنی شناخت کو ڈیمیج کرتے۔ بالکل درست کہہ رہے ہیں محترمہ۔ سر میں تو صرف یہ کہوں گی کہ آج کل اتنی اپرچونٹی ہے، جو گاؤں کا شہر کا فرق تھا تعلیم کا، وہ ہمارے سلیبس کو یونیفارمٹی دے کے گورنمنٹ نے ٹھیک کر دیا۔ اب گاؤں کا بچہ بھی وہی پڑھے گا جو شہر کے اعلیٰ تعلیمی ادارے پڑھا رہے تھے، لمز بھی وہی پڑھایا جائے گا جو پائلٹ اسکول میں پڑھایا جائے گا یا پائلٹ کالج میں پڑھایا جائے گا، اس طرح کی سچویشن ہو گئی۔ یوتھ ہے، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈی موٹیویٹ نہیں لائف میں ہونا چاہیے۔ میں ہمیشہ سے ایک بات کہتی ہوں کہ اف دیر از اے ول یو نیڈ ٹو فائنڈ یور ویز، اپنے راستے آپ نے خود کھود کے بنانے ہوتے ہیں۔ آپ کو لائف میں اپنے ہاتھ میں کوئی لا کے پلیٹ میں کچھ نہیں پکڑائے گا، آپ کو اپنے گولز کو اچیو کرنا آنا چاہیے۔ مایوسی تو گناہ ہے، یہ تو ہمارا مذہب بھی کہتا ہے۔ آج کل ہم بہت زیادہ ڈسکس کر رہے ہیں، میرے پاس ڈیلی بچیاں آتی ہیں، پیرنٹس آتے ہیں کہ لائف میں ہمیں آگے کیا کرنا چاہیے، ہمیں کیریئر کاؤنسلنگ کا بتا دیں، ہم کون سی فیلڈ چوز کریں۔ آپ کے پاس اتنے ہونہار نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہی جسٹ ڈسکس رائٹ ان دا مڈل آف دس بریک کہ جی میں نے میتھمیٹکس پڑھا تھا، میں لائف میں گیو اپ نہیں کر سکتا۔ تو بس یہ سب بات ساری کہنے کی یہ ہے، صحیح سبجیکٹ، اچھی چوائسز، لائف میں پازیٹیوٹی، اور سب سے بڑی بات یہ رسپیکٹ اور اڈیپٹیبلٹی دیں اپنے گھر کی بہنوں کو، دوسرے گھر کی بہنوں کو، اپنی خواتین کو آگے بڑھائیں، اپنی عورتوں کو رسپیکٹ دے کے امپاور کرنا سیکھیں۔ بالکل درست، بودلہ صاحب۔ میرا تو صرف ایک سب کے لیے میسیج ہے، وہ یہ ہے کہ ہمیشہ جو بلیف ہے نا آپ کا، ان جو پہلے دن آپ کسی چیز کو کرنے کا ڈیسائیڈ کرتے ہیں نا، جس دن اس کو نہیں ہلنے دینا۔ واہ واہ۔ اب میں کوئی ریکارڈ بریک کرتا ہوں، میرے سے جتنا مرضی اگلا بندہ اچھا ایتھلیٹ ہو، یہ میں نے کبھی نہیں سوچا یہ میرے سے اچھا ہے، پہلے دن سے میں یہ سوچتا ہوں میں اس سے اچھا ہوں۔ اگر میں یہ سوچوں وہ میرے سے اچھا ہے تو کبھی میں ریکارڈ نہیں بریک کر سکتا اس کا۔ ہاں وہ تو آپ پہلی ہار کے جا رہے ہیں نا، یہ چیز بیزم ہار کی لو کر لی ہے۔ ہاں لو کر لیا، آپ پہلے ہی ہارے میں تو آپ نے وہاں کیا بلیف اپنے اندر رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کی منزلیں آسان کرتا ہے محنت کرنے سے۔ بڑا ٹیلنٹ ہے ہمارے ملک میں، ہمارے یوتھ میں، سب لوگوں میں، اور سب سے بڑی بات ہے سوشل میڈیا پہ اپرچونٹی ہے۔ ہر ٹی وی دیکھنے والا آپ کے پروگرام کے توسط سے میں ریکویسٹ کروں گی، پہلے پلیٹ فارمز اویلیبل نہیں تھے، انٹرپرینورشپ کی طرف آئے۔ وائنڈ اپ کی طرف جانا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ لازمی بات ہے آپ جیسی شخصیت آئیں تو گفتگو کہاں ختم ہو سکتی ہے، مگر وقت کا کیا کیا جائے۔ بہت بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر فریہ ظفر صاحب، آپ کی تشریف آوری کا، محترم ڈاکٹر زکریا صاحب آپ کی تشریف آوری کا، احمد امین بودلہ صاحب آپ کی تشریف آوری کا، پازیٹیوٹی اور پریگمیٹزم، اور پروفیسر صاحب نے بات کی اس کی آپٹمزم کی، تو مجھے یاد آیا کہ دیکھیے یہ ساری چیزیں آقائے دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، آپ نے فرمایا کہ اگر تمہیں یہ یقین ہو کہ صبح تمہاری
وفات ہو جائے گی، موت واقع ہو جائے گی، تب بھی وہ کھجور کا پودا جو تم لگا رہے ہو وہ ضرور لگاؤ. اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ کھجور وہ پودا ہوتا ہے، کھجور کا پودا جو کئی برس کے بعد پھل دیتا ہے. تو بات یہ ہے کہ وہ ایک آپٹمزم، ایک پازیٹیوٹی یہی ہے کہ اپنے حصے کا کام کیجئے، اپنے لیے بھی کیجئے. نہیں تو یہ سوچ کے کیجئے کہ ہم ہوں گے تو بہت اچھی بات ہے، ہم نہیں ہوں گے تو کوئی اور اس کا پھل کھائے گا، کوئی اور اس کی چھاؤں میں بیٹھے گا، ہمیں بھی دعا دے گا. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. سلام پاکستان.